अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मिश्तु से वे द क्लास 9 मैथमेटिक्स पढ़ते शे यो सीरीज ऑफ लेक्चर नन्ना स्टार्ट कीजिए और पदाशे मिश्तु से कंप्लीट कोर्स द क्लास 9 मैथमेटिक्स चिकिम द पढ़ते शे स्टडी करी नो नन चिकिम द मिश्तु से फर्स्ट लेक्चर दा नो दाशे मिश्तु से चैप्टर 1 ना स्टार्ट होखली चैप्टर 1 नोम द मैट्रिसेस और द मैट्रिसेस चैप्टर दे पर अदा मेरा फर्स्ट लेक्चर दा सही दो दाशे नन मिश्तु से सिर्फ और सिर्फ इंट्रोडक्शन टू मैट्रिक्स वी आरसी चे मैट्रिक्स सरा इंट्रोडक्शन को चे मैट्रिक्स तशाइदा उदाजी कताई शी तो से चे मैट्रिक्स इंट्रोड्यूस्ड बाय अ जर्मन मैथमेटिशियन आर्थर केले इन 1860 सब पटोल नावाल होतो से ता जरूरी तो जिदा पता लगी चे मैट्रिक्स समल कॉन्सेप्ट रोगला दा चा जोड़ कड़ा दा ठीक शवा नो दा स्टेटमेंट चिकिम दा पहला दा इदगे खबरे वजाहत कई चे मैट्रिक्स कॉन्सेप्ट चिकिम दा 1860 से इंट्रोड्यूस हुआ दा चा इंट्रोड्यूस करा दा आर्थर केली दे नोमू द सेकू दा दे जर्मनीव ओ दा चेरियो मैथमेटिशियन सो मतलब दा चे मैट्रिक्स कॉन्सेप्ट चिकिम दा जर्मन यो मैथमेटिशियन चे दे नोम आर्थर केले दा 1860 से दा खबरा इजाद करिएवा या इंट्रोड्यूस करिएवा मैट्रिक्स डिफिनीशन बजाते खुद तो शायद सेकंड लाइन तो से कताइश है द रेक्टेंगुलर अरेंजमेंट ऑफ एलिमेंट्स इज कॉल्ड मैट्रिक्स यानी रेक्टेंगुलर अरेंजमेंट ऑफ एलिमेंट्स चिकिम बिदा और मिर्सरा नंबर्स आके दाइशी दा लेटर्स आके दाइशी यानी एबीसी आके दाइशी दा एनीथिंग के दाइशी मेन हबरदाजी का दो रेक्टेंगुलर अरेंजमेंट सरांगे फॉर एग्जांपल मिर्सरा सो नंबर्स दी 1 to 9 नोजुदगे ता रेक्टेंगुलर अरेंजमेंट सरांग बेरका रेक्टेंगुलर अरेंजमेंट दा मना चे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 दा यो रेक्टेंगुलर अरेंजमेंट ता वेले चे द शक्ल चे किम द शेप चे किम दा आदे यो रेक्टेंगल सरा मुताबिकात काई सुदा तकरीबन 10 से शेप जोड़ा होता गोरा दा तकरीबन स्क्वायर शेप सरा इद चिकिम अरेंजमेंट दा मिला वेरी बल कमिशा उगुरी 1 2 3 4 5 6 इदग अरेंजमेंट चिकिम दा इदग चा सरा सिमिलरिटी सी दा इदग शेप सरा सिमिलरिटी जोड़ाई दाइने दादा से तरतीब सरा दिखना यानी रेक्टेंगल शक्ल जोड़ाई दागरा की मिट सरा दासा की दाइशी फॉर एग्जांपल 1 2 3 4 5 6 दुख शेप चा सरा मिला वेटा 10 शेप शेरो गलुता गोरा सही दा या लेट सपोज मिट सरा दाजी दी 1 2 3 दागा जिदा से मिसाल लाइन पर बदलावे नो दा शेप जोड़े दाइने दा दा मिज वेले जोड़ कर दा शेप्स दा डायग्राम वेले ता जोड़ कर दा मिजगा जोड़ कर चित्तो से रेग पदक्षी पेशी है गोरा तारीफ से मिजा लफ्ज लिखला रेक्टेंगुलर अरेंजमेंट हालांकि कचरे मिज दा अरेंजमेंट सुगुरी नो दा से दासे अरेंजमेंट याश्ता चागा स्क्वायर शेप अख्तियार कई दा रेक्टेंगुलर दा बिल्कुल दा रेक्टेंगुलर शेप शर सीखना दा तरतीब या फॉर एग्जांपल दा जिमिस तरह यो एलिमेंट दा बी नो पदाचे मिसाल ज लाइनर बदलाओ नो दागा यो तकरीबन दा से शेप इख्तियार करे चे बिल्कुल स्क्वायर वे सो देना समना चे स्क्वायर आमिश तरर सी पद अरेंजमेंट शे चे किम अरेंजमेंट मिशकाई दे मैट्रिक्स शे दे एलिमेंट अरेंजमेंट चे किम मिशकाई आगा अरेंजमेंट दुआ किस्मा शक्ल इख्तियार आई या खुद ये रेक्टेंगुलर शक्ल इख्तियार आई ओ या दिए स्क्वायर शक्ल इख्तियार आई बेदाजी देना क्वेश्चन दागर से चे बे तारीफ से मिजा रेक्टेंगुलर अरेंजमेंट नोम वेले ओखले मिज दा से वेले लिखी चे दी स्क्वायर अरेंजमेंट जका चे दजे का होतो से भी नहीं है ना चे बिल्कुल स्क्वायर शेप शर सी द एलिमेंट्स तरतीब चे किम दा स्क्वायर शेप शर सी या बल एग्जांपल स्क्वायर होता होगा फॉर एग्जांपल 1 2 3 4 द मैट्रिक्स था नो दुख शक्ल चा सरा मिला वे बिल्कुल यो स्क्वायर मिला वे दुख तरतीब सर सी कना नो दागा यो स्क्वायर जोड़ाई नो क्वेश्चन दागा दा ची देता मिजर रेक्टेंगुलर अरेंजमेंट नो वेले वेर दा स्क्वायर नो मिज वेले नो सरा लेकी नो आरसी ची पदा जोनी ना सरा पे को
स्क्वायर باندې وتا ګوره स्क्वायर او د ریکټینګولر بنیادی تعریف کا چیرې مې راو ګوري نو د स्क्वायर تعریف مشتو څه شي کوي स्क्वायर شي مش سره all sides are same او rectangular څه شي وي rectangular شي مش سره وي opposite sides are same rectangle से opposite side نه یو شای وي او په square से ټول side نه یو شای وي یعنی دا وګوره square دا نو square से دا property وي چې एक ټول side نه برابر وي دا برابر وي دا for example برابر دا مطلب کدا 5 سنټی میټر دا به دا 5 سنټی میټر دا به دا 5 سنټی میټر دا او دا او که چیرې ریکټینګل وګورئ به ریکټینګل چې اپوزیټ سایډ نه سیم وي دا شای شیپ وي دا شای اپوزیټ سایډ نه سیم وي اپوزیټ سایډ نه دا مطلب چې فار ایگزامپل دغه 10 تا نو دغه 10 سنټی میټر دا دغه او دغه ګډا اپوزیټ دي نو دغه 5 تا به دغه 5 وي ایسر سی مین پوینټ تا میټرکس تعریف مش کړه چې د ریکټینګولر ارینجمنٹ اف ایلیمنټس از کالډ میټرکس نو چې کوم ارینجمنٹ میجا ایلیمنټس ته ورکوي په میټرکس شه هغه ارینجمنٹ په د مخکې سلاید باندې تاسو ولیدل چې یا وی سکوير شکل اختیارو او یا وی د ریکټینګل شکل اختیارو نو کوېسچن دا غاو چې به دواړه شکل خبره په دا شرط لري مینو ریکټینګولر میج ویل دا چې تعریف کړه دا سکوير ویل نو توي نو دغه تعریف ته کچره وګوره for دا د square definition چې کیم دا all sides are same دا خالی په square باندې لاګي خالی په چا باندې لاګي دا خالی square دی پورا دا ویل چې کزه دغه all sides are same rectangle دی پورا چیک کاو به دا تعریف خطو دا اشه all sides same نه دي نو دغه دا معنی چې دغه rectangle چې کیم دا د square نه ده square خالی دغه دا او د سیکنډ ډیفینیشن چې کیم دا د ریکټینګل چې کیم ډیفینیشن دا دا شی مې ویلې دي چې اپوزیټ سایډز ار سیم نو دا که په دغه فګر اپلای کوو نو اپوزیټ سایډ سیم دي 5 5 10 10 نو دا ریکټینګل دا غا ډیفینیشن سکوير باندې اپلای کېدای شي ریکټینګل اکیږي او په سکوير اپلای کېدای شي ویلې سکوير ټول سایډ نه سیم دي نو مطلب دا چې اپوزیټ سایډز واسه مې اپوزیټ سایډ دا معنی او دا ګوره دا او دا ګډه اپوزیټ دي نو دا 5 تا نو دا 5 تا دا غرانګه دا او دا ګډه اپوزیټ دي نو دا 5 تا دا 5 تا نو سو ریزلټ دین راوځي دنه دانه ته راوځي کچېره د سکوير ډیفینیشن مې راو ګوري اخلي سکوير دی پورا دا دغه چې عام شې مې چې all sides are same بس all sides same دي ریکټینګل شال سایډ نه دي سیم نو مطلب دا دا چې سکوير ول ډیفینیشن خالی سکوير دی پورا دا اشه all side same وي پر ریکټینګل ټول سایډ نه سیم نه وي نو په دا باندې زه د سکوير ډیفینیشن نشه لګوي اذروایز ریکټینګولر کچېره د ریکټینګل تعریف تو سه وګورئ نو اشد شای وي اپوزیټ سایډ سیم وي نو اپوزیټ سایډز په دغه سیم دي په دغه سیم دي یعنی د ریکټینګل ډیفینیشن په سکوير اپلای کېدای شي او پر ریکټینګل د پر هدا نو د دې وجه نه دا خبره به مش د ازویل کی چې ریکټینګولر ارینجمنت یعنی دا شی مشته دا سبق خسلېږي چې هر سکوير دا د ریکټینګولر ویل شي او هر ریکټینګل هوی ریکټینګل اذروایز هر ریکټینګل تا ته سکوير نشي ویلا پیژې خبره نو بیسیک فرق دا غدا په سکوير او پر ریکټینګل شي یعنی هر سکوير ریکټینګل دا او هر ریکټینګل چې کیم وي دا مش سره سکوير نشي کېدای سو دا زی به مش ځکه لیکي چې ریکټینګولر ارینجمنٹ اف ایلیمنټس ځکه چې ریکټینګولر شي سکوير ولر درمي او په سکوير شي به ریکټینګولر نرسي کا چې مش دا زی ویل چې د سکوير ارینجمنٹ اف ایلیمنټس به سکوير ول خالی سکوير وي او به پر ریکټینګولر باندې نه اپلای کېږي نو دا وجه دو چې میرا definition of matrix دا سے کئی چه rectangular arrangement of elements امید دا چه تو سے بدخشی پیشوی وستا مخشی لیکچر شوی میرا properties of matrix discuss کوي تر هغه وخت پورې زه تاسو نه اجازه غواړم
د الله په امان.